औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, हमारा आज का टॉपिक जिस पे आज हम डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं वो साल अव्वल का सिलेबस तलखीस निगारी है। ये आपके पेपर में सवाल नंबर 8 होता है और इसकी खूबी ये है, इसको जितना आप कम लिखेंगे आपको उसके इतने ज़्यादा नंबर मिलेंगे। और तलखीस निगारी ये आपके सिलेबस में आने वाला सवाल ऐसा होता है जो आउट ऑफ सिलेबस होता है। मतलब ये वाला जो पैरा आता है ना, ये अनसीन पैराग्राफ आपके सिलेबस में दिया जाता है। तो आइए इसके बारे में बात करते हैं, चीज़ को समझिएगा और समझने के बाद आप आसानी से इसको हल कर सकेंगे। तलखीस निगारी, तलखीस अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी होते हैं इख्तिसार करना, खुलासा करना। जो आपके सामने इबारत आएगी उसको आपने शॉर्ट करना है, थोड़ा करके लिखना। अब थोड़ा कितना लिखना है, तो वो 1/3 जो आपके पास वो वाली इबारत आएगी उसका तीसरा हिस्सा हमने लिखना होता है। जिस तरह असबाक के खलासे हम लिखते गए हैं कि सबका खलासा लिखने के लिए जो ज़रूरी हमारे पास शराइत होती थी उसमें ये होता था कि जो जिस सबक आप खलासा लिख रहे हैं आपने उस सबक का तीसरा हिस्सा लिखना है। सो इसी तरह का जो हमारे पास ये पैराग्राफ होगा उसका हमने तीसरा हिस्सा लिखना होगा। तीसरे नंबर पे देखिए कि जो तलखीस निगारी है वो सादा और आम अल्फाज में एक तरतीब से आपने उसको लिखना है। और तलखीस निगारी में ज़रबुल इमसाल, मुतरादफात और उसके बाद मिसालें, इक्तबास, ये चीज़ें छोड़ देनी। इनको आपने आसान आम फहम अल्फाज में इसको आपने बयान करना है। और अगर तलखीस के अंदर कोई मुकालमात वगैरह आ जाए उसको आपने सादा नसर की सूरत में लिखना है। इसके बाद सवालिया, निदाया, फजाइया, इस तरह के जो भी जुमले आ जाए जिसमें सवाल पूछा जाए, मुखातब किया जाए, दुख या सुख का इजहार हो, तो उसको आपने सादा जुमलों में तब्दील करके लिखना है। फिर अगर तलखीस निगारी के अंदर कोई शेर आ जाता है, माकूला आ जाता है, तुज़ी आ जाती है, इस तरह के बयान को आपने छोड़ देना है, उसको उसमें आपने नहीं लिखना। और तलखीस में तुज़ी, तबसरा और ज़ाती राय, तरदीद हो गई या अखलाकी सबक हैं, तनकीद है, शेर है, इस तरह की चीज़ों को लिखने से ग्रेज करना है। ये तलखीस निगारी का हिस्सा नहीं होते, इसको आपने नहीं लिखना। और तलखीस में आने वाला जो पैरा उसके बारे में हमने पहले बात की, वो अनसीन पैराग्राफ आपके सामने रखा जाता है। तो ये देखिए, ये एक मॉडल के तौर पर आपके सामने ये एक पैरा दिया जा रहा है, इसकी हमने तलखीस करनी है। आप इस चीज़ को समझिएगा। हमारे पास जो सी ये इबारत है कि एक शख्स रात के अंधेरे में पहाड़ की चोटी से गिरा, गिरते गिरते उसने दरख्त की शाख पकड़ ली। वो शाख को बड़ी देर तक इस खौफ से थामे रहा कि अगर शाख छूट गई तो गिरकर मर जाऊंगा। आखिर बड़ी देर बाद उसने जिंदगी से मायूस होकर शाख छोड़ दी, मगर खुशकिस्मती से जमीन करीब थी, उसे कुछ न हुआ। यूं ही एक बेबुनियाद खौफ उसके दिल में बैठा हुआ था। तो देखिए ये वाला जो पैरा, अगर इसके अल्फाज गिने जाएं, अब हमने क्या काम करना होता है, जौन सा पैरा आ जाए उसके अल्फाज को अकाउंट करना है। अकाउंट करने का तरीका क्या होना चाहिए अजीज तलबा, आपने एक लाइन के जो अल्फाज उसको आपने अकाउंट कर लेना और बाकी जितनी लाइनें हैं उनके साथ मल्टीपल कर देना है। तो इनके अल्फाज को काउंट किया गया, ये 75 बनते हैं, 75 अल्फाज। और हमने तलखीस क्या करनी, हमने तीसरा हिस्सा तलखीस करनी जो कि 25 अल्फाज पर हो। 25 से 27 हो जाए, 20 हो जाए, 30 तक भी हो जाए, किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं है। तो देखिए तलखीस करने के 2-3 तरीके होते हैं, दोनों तीनों तरीके मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ। पहले नंबर पे तो ये है कि जैसे कि हमने कहा, एक शख्स रात के अंधेरे में पहाड़ की चोटी से गिरा, गिरते गिरते उसने दरख्त की शाख पकड़ ली। यहां तक एक जुमला पर अगर इसको हम अपने अल्फाज में आसान करके लिखें कि हम ये कह सकते हैं कि एक शख्स ने पहाड़ की चोटी से गिरते हुए दरख्त की शाख पकड़ ली। तो देखिए आप ये अहम नकात में रफ अमल में ये काम आप कर सकते हैं कि एक शख्स ने पहाड़ की चोटी से गिरते हुए दरख्त की शाख को पकड़ ली। बात यही है, लेकिन हमने उसको इख्तिसार के साथ उसको हमने मुख्तसर बयान कर दिया है। वो शाख को बड़ी देर तक इस खौफ से थामे रहा कि अगर शाख छूट गई तो वो गिरकर मर जाएगा या गिरकर मर जाऊंगा। इसका हम ये कह सकते हैं कि मौत के खौफ से उसने शाख को नहीं छोड़ा या मौत के खौफ से उसने शाख को पकड़े रखा। इसके बाद देखिए, आखिर बड़ी देर बाद उसने जिंदगी से मायूस होकर शाख छोड़ दी। तो हम इतना कह सकते हैं, मायूस होकर उसने शाख छोड़ दी आखिर, मगर खुशकिस्मती से जमीन करीब थी, उसे कुछ न हुआ। यूं ही एक बेबुनियाद खौफ उसके दिल में
بیٹھا ہوا تھا. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں خوش قسمتی سے اسے کچھ نہ ہوا. بڑی بات سی ہم نے اس کو شارٹ کر دیا, ہم نے اس کو مختصر کر دیا. ایک تو طریقہ کار تلخیص نگاری کا یہ ہو گیا. اب اس میں دوسرا طریقہ کار دیکھیے, آپ جو عبارت ہے اس کو پڑھتے جائیے. دیکھیے, ایک شخص رات کے اندھیرے میں پہاڑ کی چوٹی سے گرا. اس میں اہم لفظ کون سا آ رہا ہے؟ پہاڑ کی چوٹی. اس کو آپ انڈر لائن کر دیجئے. گرتے گرتے اس نے درخت کی شاخ کو پکڑ لیا. درخت کی شاخ کو پکڑنا یہ ایک اہم بات آ رہی ہے. اس کے بعد وہ شاخ کو بڑی دیر تک اس خوف سے تھامے رہا کہ اگر شاخ چھوٹ گئی تو گر کر مر جانا, مطلب کہ مرنے کا خوف. یہ چیز اس خوف سے اس نے شاخ کو پکڑے رکھا. اس کے بعد آخر بڑی دیر بعد اس نے زندگی سے مایوس ہو کر, یہاں مایوسی کا لفظ آ رہا ہے, جو عام لفظ ہے اس کو ہم یہ انڈر لائن کر رہے ہیں. مگر خوش قسمتی سے زمین قریب تھی, اسے کچھ نہ ہوا. یوں ہی ایک بے بنیاد خوف اس کے دل میں بیٹھا ہوا تھا. پہلا طریقہ کہ آپ کوئی سا جو بڑے جملے ہیں اس کو آپ اختصار کر سکتے ہیں, شارٹ کر کے لکھ سکتے ہیں. دوسرا طریقہ دیکھیے کہ ہم نے کیا کام کیا, جو اہم لفظ ہر ایک عبارت کے یا ہر ایک مصرے کے اندر, ہر ایک جملے کے اندر آ رہے ہیں, اس میں عام لفظ ہم نے انڈر لائن کر دیے. جیسے کہ ہمارے پاس یہاں پہاڑ کی چوٹی, درخت کی شاخ, خوف مینز موت کا خوف, مایوسی, خوش قسمتی اور بے بنیاد. اب یہ الفاظ ہمارے ساتھ پاس آگے, عام الفاظ ہم اس جگہ لکھ سکتے ہیں, یہ رف ورک کا کام ہوتا ہے. تو اب دیکھیں, یہ اہم الفاظ پکڑ کر آپ کے سامنے میں تلخیص کرتا ہوں, آپ آسانی سے جان جائیں گے کہ آیا کہ 75 میں سے یہ کتنے حروف بنتے ہیں. ایک شخص پہاڑ کی چوٹی سے, ایک شخص نے پہاڑ کی چوٹی سے گرتے ہوئے درخت کی شاخ پکڑ لی. موت کے خوف سے اس نے نہ چھوڑا, زندگی سے مایوس ہو کر شاخ چھوڑ دی. خوش قسمتی سے زمین قریب تھی, اسے کچھ نہ ہوا. یہ تلخیص نگاری ہوگی. اور یہ اہم الفاظ, اس کو انڈر لائن کرنے کا ہمیں ایک اور بھی اجر ہوتا ہے, ایک اور بھی فائدہ ہوتا ہے. یہاں سے ہمیں نا ایک جو اس عبارت کا عنوان ہوتا ہے وہ مل جاتا ہوتا ہے. اب یہ یہاں تک تو آپ کا رف کام آ جاتا ہوتا ہے. اب ہم نے جو پیپر میں پریزنٹ کرنا ہے, ہم نے وہاں تلخیص نگاری کیسے کرنی ہے. وہاں سب سے پہلے ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ نے عنوان لکھنا ہے کہ وہ جو ہم نے عبارت پڑھی, اس عبارت کا عنوان کیا آ سکتا ہے. اس عبارت کا عنوان یہ بھی آ سکتا ہے, بے بنیاد خوف. اس عبارت کا عنوان خوش قسمتی بھی آ سکتی ہے. اس عبارت کا عنوان بے بنیاد خوف بھی آ سکتا ہے. اس عبارت کا عنوان موت کا ڈر یہ بھی آ سکتا ہے. تو ہم نے کیا کام کیا, ہم نے بے بنیاد خوف جو ہے یہ لکھ دیا. تو بورڈ میں بچے جو عنوان ہے اس کے 2 نمبر ہوتے ہیں, 2 نمبر عنوان کے. آپ تلخیص دیکھیے, ہم نے اس کی تلخیص کی کہ ایک شخص نے پہاڑ سے گرتے ہوئے شاخ پکڑ لی, موت کے خوف سے نہ چھوڑی, مایوس ہو کر چھوڑ دی, خوش قسمتی سے زمین قریب تھی, اسے کچھ بھی نہ ہوا. اور یہ جو تلخیص ہے 8 نمبر کی تلخیص ہوگی. 2 نمبر عنوان کے ہیں, 8 نمبر کی تلخیص ہے. اور اس کے بعد متبادل عنوانات, 2 متبادل عنوانات لکھ دینے چاہیے. اب اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے, خدا نہ خواستہ اگر آپ کا یہ عنوان غلط ہوتا ہے, ان دونوں میں سے اگر ایک عنوان بھی آپ کا ٹھیک ہوا تو آپ کو 2 نمبر عنوان کے مل جائیں گے, اور جو 8 نمبر ہیں وہ تلخیص کی مل جائیں گے. اور تلخیصیوں کو پہلو مشکل نہیں ہوتا, آپ اس پیرے کو 2 سے 3 بار پڑھنے کے بعد اپنے الفاظ میں بھی لکھ سکتے ہیں, کسی قسم کا نہیں ہوتا. دیکھیے, ہماری زندگی کی روزمرہ جو روٹین ہوتی ہے, روزمرہ جو ہماری باتیں ہیں, روزمرہ روٹین, اس میں دیکھا جائے کہ سمپل سی میں بات آپ کے سامنے کرتا ہوں. جیسے کہ کہتے ہیں کہ میں صبح سویرے اٹھا, میں نے وضو کیا, قرآن پاک کی تلاوت کی, اس کے بعد جوتے پالش کیے, دانت صاف کیے, نہایا, ناشتہ کیا, جوتا پہنا اور سٹاپ پہ چلا گیا, وہاں سے گاڑی بیٹھا اور کالج چلا گیا. یہ اتنی بڑی بات میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے. اب دیکھیں, اس کا ہم اختصار کرتے ہیں, اس کو ہم شارٹ کرتے ہیں, اس کو مختصر کرتے ہیں کہ میں صبح سویرے اٹھا, قرآن پاک کی تلاوت کی, تیاری کر کے کالج چلا گیا. تو یہ تلخیص نگاری ہوگی. اتنا سے 2 جملوں میں آپ کی بات کلیئر ہو جاتی ہوتی ہے. سو ڈیئر اسٹوڈنٹ, یہ ہمارا تلخیص نگاری کا ٹاپک تھا. تو امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا. اس کو سنیے, لائک کیجئے, شیئر کیجئے, اور نیچے کمنٹ میں اس کے ریلیٹڈ گرامر کے جو باقی جتنے پورشن ہیں, مکالمہ نگاری ہے, اور اس کے بعد ہمارا درخواست ہے. تو جتنے اس طرح کے ہمارے ٹاپک ہے وہ سارے اس کے لنک نیچے دیے گئے ہیں, اس پہ آپ کلک کیجئے, آپ کو وہ والی ویڈیو بھی مل جائے گی. اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آپ آگاہ کیجئے. اللہ حافظ.